एक कौम थी जिसे अल्लाह ने सब कुछ दिया। समुंदर दिया जिसमें बेशुमार रिज्क था, साहिल दिया जहां सुकून था, किताब दी जिसमें हिदायत थी, नबी भेजे जिन्होंने रास्ता दिखाया। अल्लाह की रहमतें बारिश की तरह बरसती थी, मगर उस कौम ने हर नेमत का जवाब नाफरमानी से दिया। जहां हर सुबह समुंदर रिज्क लेकर आता था, जहां हर शाम सुकून उतरता था। रात गजरी थी, चांद डूबा था, सितारे बुझ चुके थे, मगर एक सुबह ऐसी आई जिसने सब कुछ बदल दिया। और एला की बस्ती समुंदर के किनारे खामोश सो रही थी। वो खामोशी जो तूफान से पहले आती है, मगर किसी को खबर न थी कि यह रात उनकी आखिरी रात है इंसान की शक्ल में। उस सुबह जब दरवाजे खुले, यूसुफ बेटा उठ जा, नमाज का वक्त हो गया। तो अंदर जो था वो इंसान नहीं था। यूसुफ बेटा उठ जा, नमाज का वक्त हो गया। यूसुफ, वो चीखी ऐसे जैसे किसी ने उसका दिल निकाल लिया हो। पड़ोसन दौड़ी आई, मगर जब उसने अपने घर में देखा तो वो भी जमीन पर बैठ गई। बेटे वहां थे, भाई वहां थे, शौहर वहां थे, मगर इंसान नहीं थे। आंखें पहचानी हुई थी, उसमें खौफ था, उसमें पछतावा था, मगर चेहरे बदल चुके थे। हाथ वही थे जिनसे कल शाम उन्होंने रोटी तोड़ी थी, मगर अब वो हाथ किसी और मखलूक के थे। वो बंदर बन चुके थे, जलील, रुस्वा, बेबस। बनी इसराइल, वो कौम जिसे अल्लाह ने खुद फरमाया, या बनी इसराइल इज़कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व अन्नी फद्दलतुकुम अलल आलमीन। ए बनी इसराइल, याद करो मेरी नेमत जो मैंने तुम पर की, और ये कि मैंने तुम्हें जहानों पर फजीलत दी, मगर हर नेमत के बदले सिर्फ एक चीज मांगी गई थी, इताअत। और बनी इसराइल की तारीख बताती है कि जब जब इताअत का हुक्म आया, उन्होंने रास्ता ढूंढ लिया इससे बचने का। ये बस्ती एला के मकाम पर थी, जो आज के अकबा के करीब है, बहरा अहमर के किनारे। मूसा अलैहिस्सलाम कहते हैं, सजदा करते हुए दाखिल हो। वो उल्टे रेंगते हुए दाखिल होते हैं। तौर पहाड़ उनके सरों पर उठाया जाता है। बार बार मौका मिला, बार बार मुआफ किए गए, मगर फिर आया सबसे बड़ा इम्तिहान, सबत का दिन। यहाँ के लोग माहीगीर थे, समंदर उनकी जिंदगी था, मछली उनका रिज्क थी, समंदर उनका खजाना था, जाल उनका औजार था। सुबह समंदर में जाते, शाम को वापस आते, बाजार लगता, घर रोशन होते। अल्लाह ने उनके लिए एक हुक्म रखा था, सिर्फ एक हफ्ते का दिन, सबत का दिन। उस दिन मछली का शिकार हराम था। 6 दिन शिकार करो, जितना चाहो, जैसे चाहो, मगर 7वां दिन अल्लाह का है। उस दिन समंदर से कुछ न लो। सुनो, अल्लाह का हुक्म साफ है, वज़े है, सबत का दिन अल्लाह के लिए है। उस दिन तुम्हारे हाथ रुकेंगे। शेख, हम मानते हैं, मगर एक दिन भी रिज्क न मिले तो बच्चे भूखे सोते हैं। और फिर अल्लाह ने आजमाइश शुरू की, ऐसी आजमाइश जिसने ईमान की जड़ें हिला दी। वसलहुम अनिल क़रियति अल्लती कानत हादिरतल बहर इज़ यादून फ़िस्सब्ति इज़ तातीहिम हितानुहुम यौम सब्तिहिम शुर्अ व यौम ला यस्बितून ला तातीहिम कज़ालिक नब्लुहुम बिमा कानू यफ़सुकून। उनसे पूछो उस बस्ती का हाल जो समुंदर के किनारे थी, जब वो सब्त के दिन हद से गुजरने लगे, जब उनकी मछलियां सब्त के दिन सतह पर खुल्लम खुला आती और जिस दिन सबत न होता न आती। इस तरह हम उनको आजमाते थे, क्योंकि वो नाफरमानी करते थे। सोचो जरा ये मंजर, हफ्ते का दिन, समुंदर का पानी शफाफ, मछलियां ऊपर आई हुई, झंड के झंड, ऐसे जैसे समुंदर खुद कह रहा हो, ले लो। और बाकी 6 दिन जाल डालो, खाली कश्ती ले जाओ, कुछ न मिले। सुबह से शाम तक मेहनत, मगर नतीजा सिफर। देख रहे हो, पूरा हफ्ता समंदर खाली, और जिस दिन हरम है उसी दिन मछलियां नाच रही हैं। ये कैसा इम्तिहान है? इम्तिहान नहीं, ये जुल्म है। मेरी बीवी बेमर है, बच्चे भूखे हैं, एंड रिस्क सामने है, मगर हाथ नहीं लगा सकता। सुभान अल्लाह, कितनी मछलियां हैं। अगर आज इतवार होता। हर हफ्ते यही होता है। जब शिकार कर सकते हैं मछली गईब, जब नहीं कर सकते मछली सामने। तुझे नहीं लगता कोई और रास्ता होना चाहिए? जब उनकी मछलियां हफ्ते के दिन सतह पर आती और जिस दिन हफ्ता ना होता तो ना आती। यह आजमाइश इसलिए थी कि उनके सब्र और इताअत को जांचा जाए। अल्लाह जानता था कि वो क्या करेंगे, मगर हुज्जत कायम करना मकसूद था। फिर वो रात आई जब शैतान ने अपना काम मुकम्मल किया। सरगोशी शुरू हुई। पहले एक ने कहा, फिर दूसरे ने सुना, फिर तीसरे ने सोचा, और फिर मंसूबा बन गया। सुनो,
میں نے ایک ترکیب سوچی ہے. ہم ہفتے کو شکر نہیں کریں گے, بالکل نہیں, ہاتھ بھی نہیں لگائیں گے, مگر وہ کہنے لگے جمعے کی شام کو ہم ساحل پر گڑھے کھودیں گے, تالاب بنائیں گے, راستے بنائیں گے. ہفتے کو جب مچھلیاں آئیں پانی کے ساتھ ان گڑھوں میں چلی جائیں گی اور واپس نہیں جا سکیں گی. اتوار کو ہم وہ مچھلیاں نکال لیں گے. ٹیکنیکلی ہم نے ہفتے کو شکار نہیں کیا. مگر یہ تو کیا, کہاں لکھا ہے کہ گڈھا کھودنا مانا ہے؟ کہاں لکھا ہے کہ تالاب بنانا حرام ہے؟ حکم ہے ہفتے کو شکر نہ کرو. واللہ بات تو سمجھ آتی ہے. ہم شکار نہیں کر رہے, مچھلی خود آ رہی ہے. خاموشی. لوگ ایک دوسرے کو دیکھتے ہیں اور یوں ہیلا شروع ہو گیا. لفظوں میں اطاعت, عمل میں نافرمانی. انہوں نے سمجھا اللہ کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے, اور پھر یہ ہیلا جنگل کی آگ کی طرح پھیلا. پہلے ایک نے کیا, پھر 10 نے, پھر 50 نے, پھر 100 نے. جو نہیں کرتے تھے انہیں عقل کا اندھا کہا جاتا تھا. اللہ کے احکام میں ہیلے کرنا یہ منافقین کا طریقہ ہے. وہ ظاہر میں حکم مانتے ہیں اور باطن میں توڑتے ہیں, اور یہ سیدھی نافرمانی سے بھی بدتر ہے, کیونکہ اس میں اللہ کے ساتھ دھوکہ اور مکاری ہے. دیکھا, میں نے کہا تھا نا, نہ حکم ٹوٹا جا نہ پیٹ خالی رہا. اللہ نے مانا کیا شکر سے, ہم نے شکر کیا ہی نہیں. یہ تھی وہ سوچ جس کا بیج شیطان نے بویا تھا. انہوں نے سمجھا الفاظ بدل دو تو گناہ بدل جائے گا, مگر اللہ الفاظ نہیں دیکھتا, اللہ نیتیں دیکھتا ہے. بستی تقسیم ہو گئی 3 حصوں میں, 3 گروہوں میں, 3 انجاموں میں. پہلا گروہ ہیلا باز جو دھوکے سے شکار کر رہے تھے اور کہتے تھے ہم نے حکم نہیں توڑا. دوسرا گروہ نصیحت کرنے والے جو روکتے تھے, منع کرتے تھے, ڈراتے تھے. لوگوں, تم کس دھوکے میں ہو؟ تم سمجھتے ہو تم نے حکم نہیں توڑا, تو بت وہ مچھلیاں جو تمہارے گدھوں میں ہیں وہ کس دن آئیں؟ ہفتے کو. اور تم نے گڈھے کب بنائے؟ ہفتے کے لیے. تو یہ شکر نہیں تو کیا ہے؟ اے شیخ, ہم نے حکم توڑا ہی نہیں, ہفتے کو ہاتھ نہیں لگایا, مچھلی خود آئی, ہم نے اتوار کو نکالی. بتاؤ کہاں حکم ٹوٹا؟ تیسرا گروہ خاموش تماشائی جو نہ گناہ کرتے تھے نہ کسی کو روکتے تھے. شیخ ابراہیم چھوڑو بھی, یہ لوگ نہیں مانیں گے, اللہ انہیں ہلاک کرے گا, سخت عذاب پریشان ہو. کیوں نصیحت کرتا ہوں کے سامنے عذر کے لیے, اور شاید یہ لوگ ڈر جائیں. بالآخر اس مسلم جماعت نے اس ہیلا باز فرقہ کا بالکل بائیکاٹ کر دیا اور ان سے بالکل الگ ہو گئے. بستی کے درمیان ایک دیوار کھینچ لی اور ایک دروازہ اپنے آنے جانے کا رکھا, اور ایک دروازہ ان ہیلا باز نافرمانوں کے لیے. اس پر بھی ایک مدت اسی طرح گزر گئی. پھر ایک اور ہفتے کی رات آئی. سب کچھ معمول کے مطابق تھا. گڑھے بھرے ہوئے تھے, نالیوں میں مچھلیاں تڑپ رہی تھی. اتوار کا انتظار تھا. وہ سو گئے, مطمئن, خوش, بے فکر. انہیں کیا خبر تھی کہ اللہ کا فیصلہ ہو چکا ہے کہ یہ ان کی آخری پرسکون رات ہے, اور وہ سمجھتے رہے اللہ کو اعتراض نہیں, مگر اللہ کا قانون ہے, ڈھیل کے بعد جو آتا ہے وہ اچانک آتا ہے. بیٹا, کل صبح جلدی اٹھنا, مچھلیاں بہت ہیں, بازار میں اچھی قیمت ملے گی. دیکھا؟ ابا, مگر شیخ کہتے ہیں. شیخ بھوکا رہنا چاہے تو رہے, تم سو جاؤ, کل صبح بہت کام ہے. بس ایک لفظ اور وہ بدل گئے. ذلیل بندر بن جاؤ. ہڈیاں سکڑے, چہرے بگڑے, جسم جھکے, بال اگائے. وہ انسان تھے, اب بندر تھے, ذلیل, رسوا, خاصین. یہ کیا ہو گیا ہوں میں؟ ہم اللہ کے چنے ہوئے لوگ تھے. اللہ تمہیں ایک موقع اور دے دے. صبح ہوئی, مگر یہ صبح باقی صبحوں جیسی نہیں تھی. نصیحت کرنے والے جو الگ محلے میں رہتے تھے انہوں نے دیکھا ہیلا بازوں کے محلے سے کوئی نہیں نکلا. دروازے بند تھے, مگر اندر سے آوازیں آ رہی تھیں. عجیب آوازیں, نہ رونے کی نہ چیخنے کی, بلکہ بندروں کی. ان لوگوں نے دیوار پر چڑھ کر دیکھا تو وہاں عجب منظر نظر آیا. دیکھا کہ وہ تمام لوگ ماں عورتوں بچوں کے بندر بن گئے ہیں. اللہ نے اوپر عذاب نازل کر دیا ہے, وہ سب بندروں میں تبدیل ہو گئے. بچے چھوٹے بندروں کی شکل میں, مرد بڑے بندروں کی صورت میں, عورتیں بندریاں بنی ہوئی ہیں. ٹھیک تفسیر یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں سور اور بندر بنا دیا تھا. میں نے کہا تھا نا, اللہ کے حکم سے مت کھیلو میرا بھتیجا, دیکھ لو اپنے کام کا انجام میرا بھتیجا. یوسف, یوسف بیٹا, یہ کیا ہو گیا تجھے؟ تو میرا یوسف ہے نا؟ ایک بار ماں کہہ دے, ایک بار مجھے ماں کہہ دے. یوسف. وہ
वो 3 दिन जिंदा रहे, बंदरों की शक्ल में, न खाया न पिया न सोया, बस आंसू बहाते रहे, और फिर 3 दिन बाद सब हलाक हो गए। न उनकी नस्ल चली, न उनका नाम रहा, बस एक इबरत रह गई कयामत तक के लिए। अब सोचो ये किस्सा कुरान में क्यों आया? क्या सिर्फ तारीख सुनाने के लिए? नहीं। फजअलनाहा नकालन लिमा बैन यदैहा वमा खल्फहा व मौइज़तन लिलमुत्तकीन। हमने उसे इबरत बनाया उनके सामने वालों के लिए और उनके बाद वालों के लिए, और नसीहत मुत्तकियों के लिए। हम बाद वाले हैं, नसीहत हमारे लिए है। आज हम भी हीले करते हैं, सूद लेते हैं मगर नाम रखते हैं प्रॉफिट शेयरिंग, हराम कमाते हैं मगर कहते हैं टेक्निकली अलाउड है, गुनाह करते हैं मगर बताते हैं पर्सनल चॉइस है। अगर आज आपने इस वाक़े से कुछ सीखा तो अल्लाह से दुआ करें कि हमें बनी इसराइल जैसा ना बनाए, हमें वो बनाए जो हुक्म मिलते ही कहे समअना व अताना, हमने सुना और हमने इताअत की। इस्लामी तारीख के मजीद हैरानकुन वाक़यात जानने के लिए हमारे साथ रहें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करना न भूलें।